बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आले सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रोज़ाना दुरूद पाक का मामूल इंसान को कहाँ तक पहुँचा सकता है? ज़रा आंखें बंद करें और एक लम्हे के लिए आप तसव्वुर करें। क़यामत का दिन है, हर तरफ हुजूम है, हर शख्स परेशान है, हर ज़ुबान पर एक ही लफ्ज़ है, नफ्सी नफ्सी। अचानक ऐलान होता है, आज वो लोग सबसे ज़्यादा कामयाब हो गए जो दुनिया में कसरत से दुरूद पाक पढ़ते थे। अब सोचिए, अगर आज आपकी ज़िंदगी ख़त्म हो जाए तो क्या आप इस फहरिस्त में होंगे? आज हम बात करेंगे एक ऐसे अमल की जो इंसान को ज़मीन से आसमान तक पहुंचा देता है। वो अमल है दुरूद पाक। अल्लाह का हुक्म आम जिक्र नहीं। कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाता है, इन्नल्लाह व मलाइकतुहु युसल्लूना अलन नबी। ज़रा गौर करें, अल्लाह पाक खुद दुरूद पाक भेज रहा है, फरिश्ते दुरूद भेज रहे हैं और फिर हमें हुक्म दिया जा रहा है। ये कोई आम वजीफ़ा नहीं, ये अल्लाह पाक की मजलिस का हिस्सा बनने का मौका है। जब आप दुरूद पाक पढ़ते हैं तो आप अकेले नहीं होते, आपके साथ आसमान भी शामिल होता है। क्या हम समझ भी रहे हैं कि हम कितने अजीम अमल को मामूली समझकर छोड़ देते हैं? दुरूद पाक पढ़ने वाला खाली हाथ नहीं रहता। हर दुरूद पाक के बदले 10 रहमतें, 10 गुनाह मुआफ़, 10 दर्जे बुलंद। लेकिन बात सिर्फ इतनी नहीं, दुरूद पाक दिल की सख्ती तोड़ देता है, शैतान के वसवसे को कम करता है, दुआओं को ऊपर पहुंचाता है, जहनी दबाव कम करता है, बेचैनी को सुकून में बदल देता है। अगर आज दिल बेचैन है तो दुरूद पाक पढ़ें, अगर रिज़्क़ कम है तो दुरूद पाक पढ़ें, अगर दुआ कबूल नहीं हो रही तो दुरूद पाक पढ़ें, अगर दिल टूटा हुआ है तो आप दुरूद पाक की कसरत करें। दुरूद पाक मोमिन का रूहानी हथियार है। दुरूद पाक इंसान को वहाँ तक ले जाता है। आप पूछेंगे कि आखिर दुरूद पाक हमें कहाँ तक पहुँचा सकता है? मैं कहती हूँ, दुरूद पाक इंसान को वहाँ तक पहुँचा सकता है जहाँ अक्ल नहीं पहुँच सकती। ये इंसान को अल्लाह पाक की मोहब्बत तक, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुर्बत तक, गुनाहों की मुआफ़ी तक, दिल के सुकून तक और इज़्ज़त और वक़ार तक और जन्नत में आला मुकाम तक ले जा सकता है। क़यामत के दिन सबसे ज़्यादा करीब वो होगा जो सबसे ज़्यादा दुरूद पाक पढ़ता था। अब ज़रा सोचिए, अगर हम हर रोज़ 1000 मरतबा दुरूद पाक पढ़ना शुरू कर दें तो एक साल में 3,65,000 दुरूद पाक। अब सोचें, कितनी रहमतें, कितने गुनाह मुआफ़, कितने दर्जे बुलंद। हम अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते। दुरूद पाक और तकदीर का बहुत गहरा ताल्लुक़ है। हम सब चाहते हैं हमारी किस्मत बदल जाए, हमारे हालात बदल जाएं, घर में सुकून आ जाए, बीमारी ख़त्म हो, कर्ज उतर जाए। लेकिन हम एक सादा दरवाज़ा खोलने को तैयार नहीं होते। दुरूद पाक अल्लाह की रहमत को मुतवज्जे करता है। कोई भी ऐसा वजीफ़ा, ऐसा ज़िक्र नहीं जो अल्लाह पाक की रहमत को फ़ौरन आपकी तरफ मुतवज्जे करे। दुरूद पाक, अल्लाह पाक को जब भी आप दुरूद पाक पढ़ते हैं, अल्लाह पाक की रहमत आपकी तरफ मुतवज्जे होती है। और जब रहमत मुतवज्जे हो जाए तो नामुमकिन भी मुमकिन हो जाता है। दुरूद पाक पढ़ने वाला महरूम नहीं रहता। शायद हाँ, ताख़ीर हो सकती है, लेकिन अंधेर नहीं होता। आज मैं आपको एक चैलेंज देती हूँ, सिर्फ 30 दिन रोज़ाना आप 300 मरतबा दुरूद पाक सुबह, दोपहर, रात को। कोई मुश्किल लफ्ज़ नहीं, सिर्फ आप ये वाला दुरूद पाक भी पढ़ लें, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। ये दुरूद पाक मुकम्मल दुरूद पाक है। इसमें रहमत की दुआ भी है, बरकत भी है और सलामती भी है। आप मोबाइल इस्तेमाल करते हैं
سوشل میڈیا پر گھنٹے لوگ بیٹھتے ہیں. کیا ہم 10 منٹ کے لیے درود پاک کے لیے ٹائم نہیں نکال سکتے؟ آج سے شروع کریں. ان اعمال میں اگر درود پاک کی کثرت ہو، اگر کل آپ کا آخری دن ہو، آپ کیا لے کر جائیں گے؟ نہ بینک بیلنس، نہ شہرت، نہ فالورز، صرف اعمال. اور ان اعمال میں اگر درود پاک کی کثرت ہو تو شاید نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسکرا کر فرمائیں کہ یہ میرا امتی ہے. کیا ہمیں اس سے بڑی کامیابی چاہیے؟ اگر درود پاک اتنا طاقتور ہے تو لوگوں کا سوال ہے ہم بدلتے کیوں نہیں؟ اصل مسئلہ درود پاک نہ پڑھنا نہیں. ہم سب درود پاک پڑھتے ہیں، جمعہ کو بھی پڑھتے ہیں، نماز میں بھی پڑھتے ہیں، محفل میں بھی درود پاک پڑھتے ہیں. لیکن سوال یہ نہیں کہ ہم درود پاک پڑھتے ہیں یا نہیں. سوال یہ ہے کیا درود پاک ہمیں پڑھ رہا ہے؟ کیا درود نے ہمارے اخلاق بدلے؟ کیا درود پاک نے ہماری زبان بدلی؟ کیا درود نے ہمارے رویے نرم کیے؟ اگر ہم درود پاک پڑھ کر بھی جھوٹ بول رہے ہیں، دل دکھا رہے ہیں، نفرت پھیلا رہے ہیں، تو مسئلہ درود میں نہیں، مسئلہ ہمارے تعلق میں ہے. درود پاک صرف الفاظ نہیں، یہ تعلق ہے. آپ نے غور کیا جس شخصیت پر ہم درود بھیج رہے ہیں وہ کون ہے؟ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. رحمت تو جو شخص روز درود پاک پڑھے وہ سخت کیسے ہو سکتا ہے؟ جو زبان روز اللہم صلی علی محمد کہتی ہو وہ گالی کیسے دے سکتی ہے؟ جو دل روز نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یاد کرے وہ کینہ کیسے رکھ سکتا ہے؟ اگر درود پاک کثرت سے پڑھا جائے تو انسان کا لہجہ بدل جاتا ہے، اس کی آنکھوں میں نرمی آتی ہے اور اس کے فیصلوں میں عدل آتا ہے. درود پاک انسان کو صرف ثواب نہیں دیتا، شخصیت دیتا ہے. ہم کون ہیں؟ ڈاکٹر، استاد، یوٹیوبر، بزنس مین؟ نہیں. ہماری اصل پہچان کیا ہے؟ ہم امتی ہیں. اور امتی ہونے کا سب سے بڑا ثبوت کیا ہے؟ درود پاک. درود پاک اعلان ہے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم آپ کے ہیں. سوچئے اگر ایک دن ہم درود نہ پڑھیں تو ہماری زبان سے امتی ہونے کا اعلان ختم ہو جاتا ہے. کیا ہم واقعی اپنے تعلق کو اتنا کمزور رکھنا چاہتے ہیں؟ ہم کمزور کیوں ہیں؟ ہم جلد ٹوٹ کیوں جاتے ہیں؟ ہم ڈپریشن میں کیوں چلے جاتے ہیں؟ کیونکہ ہماری روح کمزور ہے اور روح کی طاقت ذکر سے آتی ہے. لیکن ہر ذکر ایک جیسا نہیں. درود پاک ایک ایسا ذکر ہے جس میں محبت بھی ہے، اطاعت بھی ہے، عقیدہ بھی ہے اور تعلق بھی ہے. جو شخص روز کثرت سے درود پاک پڑھتا ہے وہ اندر سے مضبوط ہو جاتا ہے. وہ حالات سے نہیں ہارتا کیونکہ اس کا دل نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذکر سے جڑا ہوتا ہے. اب سوال یہ نہیں کہ درود پاک پڑھنے سے کیا ملے گا، سوال یہ ہے کہ ہم درود پاک کے قابل کب بنیں گے؟ ہم کب وہ امتی بنیں گے جس پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فخر کریں؟ درود پاک پڑھنا آسان ہے لیکن درود کو جینا یہ اصل امتحان ہے. درود پاک جب بھی پڑھیں توجہ کے ساتھ پڑھا کریں. درود پاک کوئی بوجھ نہیں، درود پاک ہم محبت میں پڑھتے ہیں. تو جو شخص محبت کے ساتھ درود پاک پڑھتا ہے اس پر آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نظر کرم ضرور ہوتی ہے. کیا ہمیں ایسی بڑی کامیابی چاہیے؟ اگر آج آپ دل سے درود پاک پڑھنے کا معمول شروع کر رہے ہیں تو اس عمل کو اخلاص کے ساتھ جاری رکھیں. آپ درود پاک خود بھی پڑھیں، لوگوں کو بھی درود پاک پڑھنے کی دعوت دیا کریں، ساتھ ساتھ درود پاک لکھیں بھی. میری دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو محبت، ادب اور اخلاص کے ساتھ درود پاک پڑھنے والا بنائے. اللہ پاک پوری امت مسلمہ پہ اپنا فضل، اپنا رحم، اپنا کرم فرمائے. جتنے لوگ پریشان ہیں رب کریم سب کی پریشانیاں دور فرمائے، سب کی مشکلیں حل فرمائے اور سب کی حاجات پہ اپنی نظر رحمت عطا فرمائے. آمین ثم آمین.